أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف زبر أ، ميم زبر ما، نون زبرنا، آمنا. حمزة ألف زبر أ، واو زبر وا، یا کھڑی زبر یا، آوا. حمزة ألف زبر أ، نون زیر نی، یا زبر یا، تا دو زیر تن، آنیتن. حمزة زیر ای، لام کھڑی زبر لا، فا زیر فی، ایلافی. حمزة یا زبر ای، نون زبر نا، اینا. با زیر بی، حاضر ہی، به. جیم الف مد زبر جا. حمزة زبر أ، جاء. جیم یا مد زیر جی. حمزة زبر أ، جیء. جیم واو پیش جو. عین دو زیر عن، جوع. خا واو زبر خو، فا دو زیر فن، خوف. خا یا زبر خی، را دو پیش رن، خیر. دال الف زبر دا، واو پیش وو، دال پیش دو، داوود. زال کھڑی زبر زا، لام زیر لی، کاف زبر کا، ذالک. را زبر را، ضاد واو پیش ذو، رضو. شین الف مد زبر شا. حمزة زبر أ، شاء. میم کھڑی زبر ما، لام زیر لی، کاف زیر کی، مالکی. شین جا زبر شی، حمزة دو زیر ان، شیئن. طا زبر طا، غین زبر غا، یا کھڑی زبر یا، طغا. طا زبر طا، غین واو زبر غو، طغو. طا یا زبر طی، را دو زبر رن، طیرا. عین زبر عا، دال دو زیر دن، عادن. ان زبر عا، لام کھڑی زبر لا، علا. عین یا زبر عی، نون دو پیش نن، عین. فا یا زیر فی، ہا زیر ہی، فیہ. قاف زبر قا، لام زبر لا، قال. قاف واو زبر قو، لام دو پیش لن، قول. کاف زبر کا، نون زبر نا، کانا. کاف یا زبر کئی، دال دو زبر دن، کیدن. کاف یا زبر کئی، فا زبر فا، کیفا. لام واو زبر لو، حا دو زیر حن، لوح. لام یا زبر لی، سین زبر سا، لیسا. میم زبر ما، لام دو زبر لن، مالن. نون زبر نا، را دو زبر رن، نارن. میم الف مد زبر ما. حمزة دو زیر ان، مائن. واو یا زبر وی، لام دو پیش لن، ویلن. یا واو زبر یو، میم دو زیر من، یومن. یا زبر یا، را زبر را، یرا، ہا پیش ہو، یرہو. حا زبر حا، سین زیر سی، دال دو زیر دن، حاسدن. حا زبر حا، فا زیر فی، ضا دو پیش زن، حافظن. دال زبر دا، فا زیر فی، قاف دو زیر قن، دافقن. شین زبر شا، ہا زیر ہی، دال دو زیر دن، شاہدن. عین زبر ع،
बा ज़ेर बी दाल दो पेश दुन आबिदुन आइन अलिफ मद ज़बर आ हमजा ज़ेर ई लाम दो ज़बर लन आइलन गैन ज़बर गा सीन ज़ेर सी क़ाफ दो ज़ेर क़िन गासिक़िन नून ज़बर ना सा ज़ेर सी रा दो ज़ेर रिन नासिरिन वाव ज़बर वा लाम ज़ेर ली दाल दो ज़ेर दिन वालिदिन हमजा ज़बर आ आइन वाव पेश ऊ जाल पेश जू आऊज़ु हमजा ज़बर आ काफ या ज़ेर की दाल पेश दू अकीदु या ज़बर या खा ज़बर खा फा पेश फू यखाफु या ज़बर या दाल ज़बर दा हा पेश हू यदाहु या पेश यू क़ाफ ज़बर क़ाफ लाम पेश लू युक़ालु ता पेश तू रा खड़ी ज़बर रा बा दो ज़बर बन तुराबन हा ज़ेर ही सीन ज़बर सा बा दो ज़बर बन हिसाबन सीन पेशु बा ज़बर बा ता दो ज़बर तन सुबातन सीन ज़ेसी रा ज़बर रा जीम दो ज़बर जन सिराजन सीन ज़बर सा लाम खड़ी ज़बर ला मीम दो पेश मुन सलामुन शीन ज़ेशी दाल ज़बर दा दाल दो ज़बर दन शिदादन शीन ज़बर शा रा ज़बर रा बा दो ज़बर बन शराबन स्वाद ज़बर स्वा वाव ज़बर वा बा दो ज़बर बन सवाबन ता ज़बर ता आइन ज़बर आ मीम दो ज़ेर मिन ताआमिन आइन ज़बर आ ज़ाल ज़बर ज़ा बा दो पेश बुन अज़ाबुन आइन ज़बर आ ता अलिफ मद ज़बर ता हमजा दो ज़बर अन अताअन गैन पेश हू सा अलिफ मद ज़बर सा हमजा दो ज़बर अन गुसाअन काफ ज़ेर की ता खड़ी ज़बर ता बा दो ज़बर बन किताबन काफ ज़ेर की रा ज़बर रा मीम दो ज़बर मन किरामन लाम ज़ेर ली बा ज़बर बा सीन दो ज़बर सन लिबासन लाम ज़ेर ली सीन ज़बर सा नून दो ज़बर नन लिसानन मीम ज़बर मा हमजा ज़बर आ बा दो ज़बर बन मआबन मीम ज़बर मा ता खड़ी ज़बर ता आइन दो ज़बर अन मताअन मीम पेशमू ता ज़बर ता आइन दो ज़ेर इन मुताइन मीम ज़बर मा आइन ज़बर आ शीन दो ज़बर शन माशन मीम ज़बर मा फा ज़बर फा जा दो ज़बर जन मफाजन मीम ज़ेर मी हा खड़ी ज़बर हा दाल दो ज़बर दन मिहादन नून ज़बर ना बा ज़बर बा ता दो ज़बर तन नबातन वाव ज़ेर वी फा ज़बर फा क़ाफ दो ज़बर क़न विफाक़न ता पेश सू बा वाव पेश बू रा दो ज़बर रन सुबूरन रा ज़बर रा सीन वाव पेश सू लाम दो ज़ेर लिन रसूलिन शीन पेश शू हा वाव पेश हू दाल दो पेश दुन शुहूदुन